22 साल की उम्र के अंदर ऑनलाइन फील्ड के अंदर भी आके इन्होंने अच्छा खासा अपनी कामयाबी हासिल करी। अल्हम्दुलिल्लाह 5 लाख मंथली 5वां महीने के मेरी अर्निंग हो रही है। वैसे अपने ख़ानदान में पहला फ़र्द हूँ जो इस फील्ड की तरफ आया। मैंने आई स्किल में दाखिला लिया बैच 12 में और अल्हम्दुलिल्लाह मैं काफ़ी अच्छी अर्निंग कर रहा हूँ। वो भी हाफिज़ साहब थे तो उनकी जो है ना $98,000 पर मंथ SEO के ज़रिए सेल आई थी। अच्छा जी, तो उसको देख के थोड़ा मोटिवेट हुआ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है आमिर चांद खान और आप देख रहे हैं हमारा मुल्तान। नाज़रीन, मेरे साथ काशिफ साहब मौजूद हैं जो कि अभी रिसेंटली इन्होंने आलिम दीन का कोर्स कंप्लीट किया है और 22 साल की उम्र के अंदर ऑनलाइन फील्ड के अंदर भी आके इन्होंने अच्छा खासा अपनी कामयाबी हासिल करी है। मैं इनसे मज़ीद डिटेल्स इन्हीं से जानना चाहूँगा। काशिफ, हमारे नाज़रीन को बताएं, सबसे पहले तो ये बताओ कि अभी आपने आलिम दीन की डिग्री कंप्लीट की है, कहाँ से सफ़र शुरू हुआ, उसके बाद क्या क्या अचीव किया? जी, मेरा नाम मोहम्मद काशिफ है। मेरा ताल्लुक़ लक्की मरवत से है और मेरी रिहाइश जो है ना शुरू से कराची में ही है। मेरा सफ़र 2014 में मैंने हिफ्ज़ मुकम्मल किया। उसके बाद मैं हुफ़ाज़ एजुकेशन सिस्टम, जहाँ हुफ़ाज़ हज़रात को लिया जाता है, वहाँ से मैंने 5 साल में मैट्रिक और दरस निज़ामी के 2 साल और इंग्लिश अरबी मुकम्मल की। उसके बाद मैं जामिया दारुल कराची में 2018 में आया और 2018 में मैं जामिया दारुल कराची आने के बाद 2025 तक जामिया दारुल कराची में ज़ेर तालीम रहा। तकरीबन 6 साल मैंने जामिया दारुल कराची से तालीम हासिल की है और 2025 में मेरी तालीम मुकम्मल हुई दरस निज़ामी। अच्छा, आपकी फैमिली के अंदर पीछे कोई मजहबी बैकग्राउंड है, किस तरह का है, किसने पुश किया था आप इस फील्ड आलिम दीन की तरफ आए, फिर आपने अभी डिग्री कंप्लीट की? पहले तो मेरे वालिद साहब की ख्वाहिश थी कि मैं हाफिज़ बनूं। जब मैं हाफिज़ बना तो वालिद साहब की ये ख्वाहिश हुई कि मैं आलिम दीन बनूं। वैसे अपने ख़ानदान में पहला फ़र्द हूँ जो इस फील्ड की तरफ आया आलिम दीन। 2023 में उसके साथ मैंने आई स्किल में दाखिला लिया बैच 12 में और अल्हम्दुलिल्लाह मैं काफ़ी अच्छी अर्निंग कर रहा हूँ। किसने पुश किसने किया था? एक तो पहले आप एक मजहबी फील्ड में थे, आलिम दीन बन रहे थे, उसके साथ साथ फिर ऑनलाइन डिजिटल दुनिया में आ गए, कैसे शिफ्ट कैसे हुए? बड़ा गैप है। बड़ा गैप इस तरह के सेकंड लास्ट ईयर में मेरे बड़े भाई जो है ना वो प्रोग्रामर है, तो उन्होंने मुझे एक वीडियो दिखाई जिसमें एक ACBT की सक्सेस स्टोरी थी, तो वो देख के मैं थोड़ा सा वो हुआ। वो वीडियो क्या थी, अभी हमारे नाज़रीन को बताना चाहेंगे? वीडियो इस तरह थी कि एक हाफिज़ साहब थे, वो भी हाफिज़ साहब थे, तो उनकी जो है ना $98,000 पर मंथ SEO के ज़रिए सेल आई थी। अच्छा जी, तो उसको देख के थोड़ा मोटिवेट हुआ, तो उसके बाद मैंने आई स्किल में। उस वक्त क्या सोचा था आपने कि भाई अब इसकी तो $98,000 आ गया, अब मैंने क्या करना है? तो उस वक्त तो जहन में यही आया कि बस अभी यहीं एडमिशन लेना है, चाहे जो भी हो जाए। तो वैसे तो मैं उससे पहले मेरा कोई ऑनलाइन फील्ड में कोई तजर्बा नहीं था, बस मैं चाहता था कि एक नई फील्ड का वो हो जाए, तजर्बा हासिल कर लें। वैसे देखा जाए तो आपकी जो शिफ्टिंग हुई है एक यकदम अपोजिट शिफ्टिंग हुई है। एक तरफ तो आप आलिम दीन है और जो मजहबी घराने से और उस फील्ड में थे, और दूसरी जो डिजिटल फील्ड है जिसको आजकल के अगर देखा जाए तो मौलवी हज़ार पसंद नहीं करते, मोबाइल लैपटॉप और ये चीज़ों को, तो कैसे शिफ्ट किया? आजकल के मौलवी तो ये बात तो नहीं है, मेरे ख्याल से आ रहे हैं, इस फील्ड में आ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता करके। जैसे हमारे जामिया रशीद के भी काफ़ी हज़रात हैं वो इस फील्ड में। तो वैसे मोटिवेशन तो मुझे अपने भाई से मिली, तो वो भी पहले ऑनलाइन फील्ड में था। मैंने कहा साथ साथ में कुछ और भी आजमा लेते हैं, तो वैसे भी कुछ घंटे में साथ फ्री थे, तो मैंने कहा इसमें ये ट्राई कर लेते हैं। तो घर के जो अफराद थे, फैमिली को, उसको कैसे कन्विंस किया गया? जब आप इस फील्ड में आ गए थे तो सवालात भी उठे होंगे, रुकावटें भी आए होंगी, क्या क्या मुश्किलात पेश आई? पहले तो मैंने जब एक ज़माने में टिकटॉक पे ई-कॉम का ज़्यादा उरूज था, लोग कह रहे थे कि इस तरह अपना वो बनाओ, आप प्राइवेट लेबल या वाइट लेबल प्रोडक्ट शुरू करो, आप अर्निंग कर सकते हो। तो मैंने घर से तकरीबन 1 लाख रुपए लेके उसी दरस निज़ामी के अंदर रहते हुए मैंने घर से पैसे लिए और मैंने प्रोडक्ट लॉन्च कर दी। घर वालों ने पूछा नहीं था किस लिए ले रहे? मैंने उनको बता के लिया था, वालिदा की तरफ से वो नहीं था। उन्होंने कहा कि अगर कर सकते तो कर लो, वरना हमारी तरफ से कोई वो नहीं है। वैसे मेरा अपना शौक़ था, तो मैंने जब वो काम शुरू किया तो ये रिटर्न्स की वजह से मैं फ़ेल हो गया। 2-3 वो शुरू किए, तो उसके बाद जब मैं सोच रहा था कि अब मैंने 1 लाख रुपए घर वेस्ट कर दिए वेस्ट, तो अब ACBT की फ़ीस लेनी है। तो
اس وقت میں تھوڑا ہچکچا رہا تھا، لیکن جب میں نے وہ کی گھر والوں سے تو انہوں نے اس کے بھی پیسے مجھے دے دیے۔ ایس سی بی ٹی کورس کی فیس کے لیے پھر کیسے کنوینس کیا؟ پہلے تو انہوں نے ایک دفعہ تو آپ پہ ٹرسٹ کیا تھا، وہ ویسٹ کر دیا آپ نے، پھر آپ کو پتا نہیں روکا کہ اس دفعہ بھی ویسٹ کرنا کیا؟ گھر والے تھوڑا سا مجھ پر وہ کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ تھوڑا سا وہ ہے، کچھ کر لے گا، تو انہوں نے مجھ پر دوبارہ وہ کیا، ٹرسٹ کیا اور مجھے پیسے دے دیے۔ پھر ابتدا میں جیسے آپ نے لرن کرنا شروع کیا تو پھر کیا خواب تھے، کس طرح سے پھر شفٹ ہوتے گئے، ابتدا کہاں سے کی، پہلا ڈالر کب ارن کیا؟ میں نے پہلے لیٹ ایڈمیشن لیا، پہلے میں سوچ رہا تھا کہ کسی طریقے سے یہ جو اسکالرشپ پروگرام ہوتا ہے نا، اس میں وہ ٹرائی کروں۔ اسکالرشپ پروگرام میں میرا نام نہیں آیا، تو پھر میں نے گھر والوں سے ریکویسٹ کی کہ مجھے پیسے دے دیں، تو انہوں نے دے دیے۔ تو اس کے بعد جب میں نے ایڈمیشن لی، اس کے بعد تقریباً 3-4 مہینوں بعد جب ہمیں پہلا پروجیکٹ ملتا ہے کہ ہر اسٹوڈنٹ اپنی ویب سائٹ بناتا ہے، تو میں نے اپنی ویب سائٹ بنائی۔ اس کے بعد جب میں نے سب سیکھ لیا آئی اسکل سے اور اپنی ویب سائٹ بنا دی، تو اس کے تقریباً 6 سے 7 منتھ بعد میری ویب سائٹ رینکنگ میں آئی اور ایڈسنس سے اپروو ہو گئی۔ آپ ٹائم کتنا دیتے تھے اور آج کل کے اس ٹائم کا اسٹیمیٹ لگائیں تو کتنا ارن کر چکے ہوں گے، کتنے لاکھ؟ شروع میں تو آپ کو ٹائم زیادہ دینا پڑتا ہے، کیونکہ آپ کو جو ہے نا، آپ لرن کر رہے ہوتے ہو، تو جو شروع کے 2-3 مہینے تھے اس میں نے تھوڑی اچھی محنت کی ہے، اس میں نے اپنے کانٹینٹ پہ محنت کی ہے، اپنے ریسرچ پہ محنت کی ہے۔ اس کے بعد اسی کا پھل آج تک مجھے مل رہا ہے الحمدللہ۔ 5 لاکھ منتھلی، یہ 5واں مہینے کے میری ارننگ ہو رہی ہے۔ اب جب گھر والوں کو 5 لاکھ 10 لاکھ گھر جا کے دیتے ہیں تو کیا جذبات ہوتے ہیں، کتنا اپریشیٹ کرتے ہیں؟ گھر والے تو کافی خوش ہیں مجھ سے، ابھی تک جتنی بھی خرچی آئی ہے تو میں نے سارے گھر میں دیے، تو بنتے بھی یہی ہے، کیونکہ گھر والوں نے جب میں فیس مانگی تھی وہ بھی 1 لاکھ روپے لوز کر کے، تو گھر والوں کا حق بنتا ہے کہ میں انہیں دوں، اور میں الحمدللہ گھر میں ہی دے رہا ہوں۔ مستقبل میں فیوچر میں کیا کرنے کے پلانز ہیں؟ ایک تو آپ کی فیلڈ 10 نظامی والی، عالم دین والی بھی ہے، اور دوسری یہ فیلڈ ہے، اس کو مرج کر کے کہیں چلانا چاہیں گے؟ جی میں انشاءاللہ دونوں کو ایک ساتھ لے کے چلے جاؤں۔ کچھ ایسے ترتیب میرے ذہن میں کہ تدریس بھی ساتھ میں رکھوں گا، اور مجھے جیسے کہ عربی زبان میں بھی مہارت ہے، مدرسے میں رہتے ہوئے وہاں میں نے یہ سیکھی ہے زبان، تو میرا ارادہ یہ ہے کہ میں عربک نیشز کی طرف جاؤں، وہاں عربک نیشز میں SEO ای کام کروں بائی SEO۔ اچھا، اپنے دیکھنے والوں کو، آپ جیسے نوجوانوں کو کیا پیغام دیں گے، کس طرح سے وہ اپنی انڈیپینڈنسی کی طرف آ سکتے ہیں، خود کما سکتے ہیں، خود کر سکتے ہیں؟ بس میرا پیغام یہی ہے کہ آج کل جیسا کہ حالات کافی خراب چل رہے پاکستان میں، ہر کوئی چاہ رہا ہے کہ یہاں سے موو ہو جائے، اور جانا بھی اگر آپ زیادہ سے زیادہ کوشش کرتے ہیں تو دبئی چلے جاتے ہیں، یورپ جانا بھی بہت مشکل ہے، ویزا اور یہ چیزیں آج کل مشکل سے مل رہی ہے، تو میرا کہنا یہ ہے کہ آپ جو ہے نا آن لائن فیلڈ کی طرف آئیں، پاکستان میں گھر میں بیٹھ کے ہی باہر سے ڈالر لے کے آئیں، اور اس کا واحد حل آئی اسکلز ہے۔ جی بہت شکریہ جی۔ ناظرین، آپ نے کاشف کی سٹوری جانی، کس طرح سے انہوں نے اپنی ایک فیلڈ عالم دین والی کے ساتھ رہ کے اپنی اسٹڈی کے ساتھ ہی آن لائن اسکل، ڈیجیٹل اسکل سیکھے آئی اسکل کے پلیٹ فارم سے، اور ابھی اچھے خاصے ارننگ کریں، اور اس ٹائم جس طرح سے ڈنکی اور دوسرے نظام چل رہے ہیں، پاکستانی نوجوان غلط ہاتھوں میں جا رہے ہیں، اس سے اچھا یہی ہے کہ ڈیجیٹل اسکل کی طرف آئیں اور اپنے مستقبل کو محفوظ بنائیں۔ جی